बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ उस पाक ज़ात के नाम से जो बहुत ही मेहरबान और निहायत रहम वाला है। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तमाम देखने और सुनने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। इस्लामिक हिस्ट्री चैनल पर खुश आमदीद। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक नई वीडियो जिसमें मैं आपको बताऊंगी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती का वाक़या। एक ऐसा तूफान था जिसने दुनिया की तमाम इमारतों को डुबो दिया था। बड़े बड़े पहाड़ पानी की मौजों के सामने गायब हो गए थे। इस तूफान में दुनिया की पूरी आबादी ख़त्म हो चुकी थी, मगर पानी के उन बड़े बड़े अजीम मौजों पर एक कश्ती थी जो तैर रही थी और उसमें मौजूद 80 लोग थे जो दुनिया में बाकी रह गए थे। यही वो लोग थे जिन्होंने दुनिया को दोबारा आबाद किया और नस्ल इंसानी को बचाया। आज से 5000 साल कबल इस सरजमीन पर यह तूफान क्यों आया, वो कश्ती किसकी थी, अब वो लोग कौन थे जिन्होंने कश्ती में सवार होकर इस खतरनाक तूफान से खुद को बचा लिया था। इस वीडियो में हम आज से हज़ारों साल कबल आने वाले उस तूफान के बारे में जानेंगे जिसे तूफान नूह के नाम से याद किया जाता है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दुनिया में आने के बाद उनकी औलादें दुनिया में खूब फूली फैली, लेकिन एक मुद्दत गुजर जाने के बाद वो लोग खुदा को भूल चुके थे और एक खुदा के बजाय उन्होंने मिट्टी और पत्थर के कई खुदा बना लिए थे। उनकी इबादत गाहें ना सिर्फ बुतों से भरी पड़ी थीं बल्कि हर घर में बुत रखे हुए थे। इबलीस ने बनी नौ इंसान को कुफ्र व शिर्क में मुब्तला कर दिया था। लोग हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, हज़रत शीस अलैहिस्सलाम और हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की तालीमात को भुला चुके थे। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को भी वफ़ात पाए सैकड़ों बरस गुजर चुके थे। चुनाचा अल्लाह तबारक व तआला ने इस कौम में ही एक नेक शख्स हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को उनकी तरफ नबी बनाकर भेजा। आपके वालिद का नाम लमक था और वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत शीश की औलाद में थे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के पहले रसूल हैं जिन्होंने अपनी कौम को तबलीग की। आप पर किताबें नाजिल हुई और सबसे पहले आपकी कौम पर अजाब नाजिल हुआ। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम मुल्क इराक़ के गिरदोनवा में आबाद थी। आपने उन्हें अल्लाह की वहदानियत और इबादत की तरफ दावत दी। आपने अपनी कौम से कहा, मैं तुमको खोल खोल कर डर सुनाने और ये पैगाम पहुँचाने आया हूँ कि अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना करो। अगर तुम इसी तरह कुफ्र व शिर्क में मुब्तला रहे तो मुझे डर है तुम किसी सख्त अजाब में मुब्तला हो जाओगे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने आपकी इस तबलीग के जवाब में आपको झूठा करार दिया और आपकी दावत का इनकार किया। नीज़ आपको धमकी दी कि अगर तुमने अपनी वाज़ व नसीहत से बाज ना आए तो हम तुमको पत्थर से मार मार कर कत्ल कर डालेंगे। उस ज़माने में लोगों की उम्र काफ़ी लंबी हुआ करती थी, लिहाजा हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने भी बहुत लंबी उम्र पाई थी। आपने अपनी कौम को 950 साल तक तबलीग की और बेइंतहा कोशिशें की कि वो वहदुल्लाह शरीक पर ईमान लाकर शिर्क से तौबा कर लें, मगर उन पर कोई असर न हुआ। इस कौम में सिर्फ चंद गरीब लोग थे जो आप पर ईमान लाए थे, जिनकी तादाद 70 या 80 थी। जब दर से तौहीद देते देते मुद्दत गुजर गई और उन पर कोई असर न हुआ तो उनकी मुखालफत और दुश्मनी में इजाफा होता गया। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबी के इत्मीनान के लिए उनकी तरफ वही फरमाई कि जिनकी किस्मत में दौलत ईमान थी वो ईमान ला चुके हैं, उनके अलावा और कोई भी ईमान लाने वाला नहीं, इसलिए आप उनके लिए गमज़दा ना हो। अब मोहलत की घड़ियाँ ख़त्म होने वाली हैं, अब उनकी तबाही का वक्त मुकर्ररा वक्त आ पहुँचा है। अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि आप एक कश्ती बनाओ। उन्हें एक अजीम सैलाब से हलाक करना मुकद्दर हो चुका था, इसलिए पहले ही अल्लाह ताला ने अपने नबी को एक कश्ती बनाने का हुक्म दिया। हुक्म मिलते ही हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कश्ती बनाने के लिए कमर बस्ता हो गए थे। आपने लकड़ियाँ जमा करना शुरू कर दी थी। अल्लाह ने अपने नबी को लकड़ी काट कर तख्ता बनाने का इल्म व हुनर से नवाजा था, लिहाजा आपने उन तख्तियों को काट कर तख्ता बनाना शुरू कर दिया। जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम और उस कौम के सरदारों ने आपको लकड़ियाँ काटते देखा तो मजाक उड़ाने लगे और कहने लगे, क्या तुम नबूवत छोड़कर बढ़ाई बन गए हो? और ये जो तुम कश्ती बना रहे हो, क्या ये कश्ती ज़मीन पर चलेगी? यहाँ तो कोई दरिया और समंदर नहीं। गर्ज तरह तरह से आपका मजाक उड़ाया जा रहा था, लेकिन आपने सब्र किया। इसके जवाब में सिर्फ यही फरमाते, ऐ नाफरमानो, आज तो तुम मेरा मजाक उड़ा रहे हो, लेकिन अल्लाह का अज़ाब तूफ़ानी शक्ल में आएगा तो फिर तुम्हें हकीकत का पता चलेगा, मगर अफसोस उस वक्त तुम्हारी कोई माफ़ी कबूल नहीं होगी।
جب عذاب الہی کا وقت قریب آیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا کہ ہر قسم کے جانوروں کا ایک ایک جوڑا اس میں رکھ لو اور جو لوگ ایمان لائے ہیں انہیں بھی سوار کر لو۔ حضرت نوح علیہ السلام نے احکام خداوندی کے مطابق سب کو سوار کر لیا اور عبادت الہی میں مصروف ہو گئے۔ آخر کار طوفان کے آثار ظاہر ہونے لگے اور دیکھتے ہی دیکھتے زمین کے ہر گوشے سے پانی ابلنے لگا۔ آسمان سے قیامت خیز بارش ہر شے کو بہا کر لے جانے کی درپے تھی، گویا قیامت کا منظر تھا۔ کشتی طوفان کے پہاڑ جیسی اونچی لہروں پر تیر رہی تھی۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کنعان کو دیکھا کہ وہ ایک اونچے مقام پر موجود تھا۔ انہوں نے کہا، اے میرے بیٹے، ہمارے ساتھ اس کشتی میں سوار ہو جاؤ اور کافروں کے ساتھ نہ رہو۔ اس نے کہا، ابا میری فکر مت کریں، میں ابھی سب سے اونچے پہاڑ پر چڑھ گیا ہوں اور پانی سے بچ جاؤں گا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے کہا، آج اس قہر الہی سے کوئی نہیں بچ سکتا۔ اسی اثناء میں ان دونوں کے درمیان پانی کی ایک بہت بڑی لہر حائل ہوئی اور وہ اس لہر میں غرق ہو گیا۔ طوفان نوح میں پانی کی لہریں اس قدر بلند تھیں کہ انہوں نے زمین کے تمام پہاڑوں کو بھی چھپا لیا تھا۔ زمین پر کوئی بھی چیز زندہ سلامت نہ تھی، سب کچھ نیست و نابود ہو چکا تھا۔ حضرت نوح علیہ السلام کی پہاڑ نما کشتی تھی جو اللہ کی مدد سے پانی کی بلند و بالا خوفناک موجوں پر تیرتی پھر رہی تھی۔ روایتوں کے مطابق اس کشتی میں 80 شخص تھے اور ہر ایک کے ساتھ ان کی فیملی بھی تھی۔ یہ لوگ کشتی میں تقریباً 150 دن رہے اور اس کے بعد اس کا رخ جبل جودی کی طرف پھیر دیا گیا جہاں وہ ٹھہر گئی۔ پھر حضرت نوح علیہ السلام نے اہل زمین کی خبر لینے کے لیے ایک کوے کو بھیجا۔ کوے نے زمین پر مردار دیکھے تو اس پر جھپٹ پڑا اور تاخیر کی، جس کی وجہ سے آپ نے کبوتر کو بھیجا۔ کبوتر ایک زیتون کے پتے کو لے کر آیا اور اس کے پاؤں کیچڑ سے لتھڑے ہوئے تھے، جن کو دیکھ کر حضرت نوح علیہ السلام نے اندازہ لگایا کہ زمین خشک ہو چکی ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام جودی پہاڑ سے زمین پر اتر آئے اور ایک بستی کی تعمیر کی جس کا نام سمانین رکھا، اور پھر وہاں سے نسل انسانی کی دوبارہ شروعات ہوئی۔ یونان، مصر، ہندوستان اور چین کے قدیم مذہبی کتابوں میں ایسی روایات تسلسل کے ساتھ بیان کی جاتی ہیں جن میں ایک عظیم سیلاب کا ذکر ہے۔ زیادہ تر کتابوں میں ایک کشتی کا تذکرہ ملتا ہے جس کے ذریعے بچ جانے والوں نے نسل انسانی کو باقی رکھا۔ سورۃ ہود آیت نمبر 38، اے نوح، کشتی سے اترو ہماری طرف سے سلامتی اور برکتوں کے ساتھ جو تم پر اور تمہارے ساتھ والوں پر رہیں گی، اور دوسری جماعت ہے ہم انہیں دنیا میں فائدہ دیں گے، پھر انہیں ہماری طرف سے انہیں ایک دردناک عذاب پہنچے گا۔ بے شک یہ دنیا طوفان ہے، شیطان بھٹکانے والا ہے، اور انبیاء کرام کشتی نوح ہے جس نے ان کی پیروی چھوڑ دی، وہ نوح علیہ السلام کے بیٹے کنعان کی طرح ہلاک ہوا، جبکہ اس طوفان سے وہی محفوظ رہے گا جو کشتی نوح میں سوار ہوئے۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ کیسی لگی کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے ضرور لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ امید ہے آپ ہمارے اس چینل کو ضرور سپورٹ کریں گے۔ ہماری اگلی ویڈیو کا انتظار کریں۔ انشاءاللہ تعالی آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔